आए खुदावंद के जिंदा नाम में आप सबको शाहिद का अदाब और सलाम पहुंचे। एक बार फिर हम आपके साथ इस शो को लेकर आए हैं फॉर ऑल दी अर्थ पर, और मेरा ईमान है कि खुदावंद आपको बरकत दे रहा है, और मेरा ईमान है कि खुदावंद आपको चाहता है कि वो आपसे ताल्लुक़ रखे। मेरा ईमान है कि खुदावंद जो है वो आपसे प्यार करता है और आप भी खुदावंद की तड़प रखते हैं। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जिसने तुमसे अजीब सलूक किया साइश करोगे और मेरे लोग हरगिज शर्मिंदा ना होंगे। तब तुम जानोगे कि मैं इसराइल के दरमियान हूँ और खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ और कोई दूसरा नहीं, और मेरे लोग कभी शर्मिंदा ना होंगे। और इसके बाद मैं हर फर्द बशर पर अपनी रूह नाजिल करूंगा और तुम्हारे बेटे और बेटियां नबूवत करेंगी, तुम्हारे बूढ़े ख्वाब और जवान रोया देखेंगे। बल्कि मैं उन अयाम में गुलामों और लौंडियों पर अपनी रूह नाजिल करूंगा और मैं जमीन पर आसमान में अजायब जाहिर करूंगा। आमीन। ये खुदावंद का कलाम है, ये वो नबूवत है जो उस वक्त पूरी हुई जब खुदावंद यीशु मसीह ने अपना पाक रूह अपने लोगों पर ईद पेंतिकोस्त पर नाजिल किया। और उस वक्त पतरस ने बड़ी दलेरी के साथ, बड़ी जुर्रत के साथ खड़े होकर यह कहा कि यही है वो वक्त जब खुदावंद का कलाम पूरा हुआ कि उसने कहा कि मैं अपनी रूह हर फर्द बशर पर नाजिल करूंगा। खा कोई गुलाम हो, खा कोई आजाद हो, खा कोई औरत हो, खा कोई मर्द हो, खा कोई बुढ़ा हो, उस पर खुदावंद की रूह नाजिल होगी। और खुदावंद की रूह आज भी हम पर नाजिल होती है। खुदावंद का रूह आज भी हमें बुलाता है। खुदावंद का रूह आज भी हमें जिंदगी की तरफ माइल करता है, लेकर जाता है, रहनुमाई करता है। इसलिए मेरे अजीजों, आए खुदावंद के रूह को अपनी जिंदगी में पुकारें, अपनी जिंदगी में लें, अपनी जिंदगी पर लें, ताकि हम नाकाम ना हो बल्कि कामयाब हों। क्योंकि कामयाबी की कुंजियां खुदावंद के पास। और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि सरफराजी जो है वो ना तो मशरिक से आती है, ना मगरब से, ना जनूब से, ना शुमाल से, बल्कि सरफराजी खुदावंद की तरफ से आती है। और जो कोई खुदावंद पर ईमान और यकीन रखता है कभी शर्मिंदा नहीं होता। और खुदावंद का कलाम सच्चा है। यूं ही मेरे साथ बने रहिए, और इसके बाद मैं आपके साथ आज का कलाम बांटूंगा कि खुदावंद यीशु मसीह दरअसल कौन है और क्यों हम उस पर ईमान रखें। यीशु मसीह में आप सबको फिर से मेरा सलाम, और खुदावंद में आपको बरकत मिले यीशु नाम में। आमीन। Thank you, Lord. We worship you, Father, because you're a good God, and all glory and worship is yours. खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। पाक खुदा बंदा तू आ, जान जिस्म और रूह में तू बस जा। रूह पाक खुदा बंदा तू आ, जान जिस्म और रूह में तू बस जा। आ
लपक जब आते हैं, बंधन सारे टूट के गिरते जाते हैं। रूह के शोले लपक लपक जब आते हैं, बंधन सारे टूट के गिरते जाते हैं। आ, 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 रुआ, आ, आ, रुआ, बारिश होगी रूहे पाक के बादल से, धुल जाएंगे मैले मन भी अंदर से। बारिश होगी बारिश होगी बारिश होगी रूहे पाक के बादल से, धुल जाएंगे मैले मन भी अंदर से। आ, आ, रुआ, आ, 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 रुआ, सूरत में यीशु जब आएगा, तहस नहस होगा शैतान घबराएगा। रूह की सूरत में यीशु जब आएगा, तहस नहस होगा शैतान घबराएगा। आ, आ, रुआ, आ, आ, रुआ, देखिए, जो कोई खुदावंद यीशु पर ईमान रखता है वो चट्टान पर ईमान रखता है, क्योंकि वो अपना घर चट्टान पर बनाता है। खा बारिश आए, खा तूफान आए, वो उसे गिरने नहीं देता, बल्कि उसे संभाल कर बचाता है। इसलिए जो कोई उसका नाम पुकारेगा वो बचाया जाएगा।
यीशु यीशु तूफानों की हंसती है क्या, तूफानों की हंसती है क्या, जब जिंदा चट्टान पे हो आंखें, तूफानों की हंसती है क्या, जब जिंदा चट्टान पे हो आंखें, जब जिंदा चट्टान पे हो आंखें, अंगूर के पेड़ से पैवस्ता हर डाली सामन हो जाए, अंगूर के पेड़ से पैवस्ता हर डाली सामन हो जाए, कुम्हार बने कुम्हार बने जिस बर्तन का, वो बर्तन दर्पण हो जाए, यीशु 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 छोड़े छोड़े साथी, दुनिया छोड़े छोड़े साथी, मट्टी का खिलौना है इंसान, दुनिया छोड़े छोड़े साथी, मट्टी का खिलौना है इंसान, दुनिया छोड़े छोड़े साथी, मट्टी का खिलौना है इंसान, गर हाथ में हाथ हो यीशु का, तो मौत भी जीवन हो जाए, गर हाथ में हाथ हो यीशु का, तो मौत भी जीवन हो जाए, कुम्हार बने कुम्हार बने जिस बर्तन का, वो बर्तन दर्पण हो जाए, यीशु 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 यीशु।
میرا قلعہ، میرا ایمان، میرا صلہ، میری چٹان یسوع جی، میرا قلعہ یسوع جی، میرا ایمان، میرا صلہ، میری چٹان، میرا قلعہ، میرا ایمان، میرا صلہ، یہوہ یری، یہوہ شالوم، یہوہ قادر مجھ کو ملا، میری چٹان، میرا قلعہ، میرا ایمان، میرا صلہ۔ تیری ہی روح سے ہم قوت پاتے ہیں، تیری ہی روح سے ہم قوت پاتے ہیں، تیرے لہو سے دشمن بھگاتے ہیں، تیرے لہو سے دشمن بھگاتے ہیں، میری چٹان، میرا قلعہ، میرا ایمان، میرا صلہ، میری چٹان، میرا قلعہ، میرا ایمان، میرا صلہ۔ باپ بیٹا روح ہمارے ساتھ رہتے ہیں، باپ بیٹا روح ہمارے ساتھ رہتے ہیں، پیار کے چشمے ہمارے اندر بہتے ہیں، پیار کے چشمے ہمارے اندر بہتے ہیں، میری چٹان، میرا قلعہ، میرا ایمان، میرا صلہ، میری چٹان، میرا قلعہ، میرا ایمان، میرا صلہ۔ پاک فرشتوں کا یہاں پہرا رہتا ہے، پاک فرشتوں کا یہاں پہرا رہتا ہے، پیار کا دریا یہاں ہر سو بہتا ہے، پیار کا دریا یہاں ہر سو بہتا ہے، پاک فرشتوں کا یہاں پہرا رہتا ہے، پاک فرشتوں کا یہاں پہرا رہتا ہے، پیار کا دریا یہاں ہر سو بہتا ہے، پیار کا دریا یہاں ہر سو بہتا ہے، میری چٹان، میرا قلعہ، میرا ایمان، میرا صلہ، میری چٹان، میرا قلعہ، میرا ایمان، میرا صلہ، یہوہ یری، یہوہ قادر، یہوہ کامل ہم کو ملا، میری چٹان، میرا قلعہ، میرا ایمان، میرا صلہ، میری چٹان، میرا قلعہ، قلعہ، میرا ایمان۔
खुदावंद के बाबरकत नाम में आप सबको शाहिद का फिर से आदाब और सलाम पहुंचे। आज मैं जो आपसे बांटूंगा, जिस बात के मुतल्लिक मैं आपसे आज गुफ्तगू करूंगा, जिस अनवान के मुतल्लिक मैं आपसे आज गुफ्तगू करूंगा, मेरे ख्याल से वो दुनिया का सबसे बड़ा सवाल है। और वो सवाल ये है कि खुदावंद यीशु मसीह कौन है? क्या इसमें कोई हकीकत है या ये मनगढ़ंत कहानी है? क्या बाइबल सच है या फिर झूठी है? क्या इन शागिर्दों ने ये कहानी लिखी है या फिर इसमें कोई हकीकत है? ये वो सवाल है जो बहुत सारे लोग पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं। और मेरा ख्याल है कि आज देखने और सुनने वालों में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो ये सोच रहे होंगे कि हाँ, बताइए हमें कि क्या खुदावंद यीशु मसीह सच्चा है या झूठा, और खुदावंद यीशु मसीह कौन है, और क्या बाइबल सच है या झूठी, और या फिर अगर खुदावंद यीशु मसीह सच्चा है तो हम उस पर ईमान क्यों लाएं। ये वो ईमान है जो आप के साथ आज मैं बांटूंगा। और आप गौर से सुनिए, इस बाइबल में से एक ऐसी कहानी, एक ऐसा वाक्या मैं आपके साथ पढ़ूंगा जो इस बात को जाहिर करेगा, जो इस बात की हकीकत को अयां करेगा कि खुदावंद यीशु मसीह कौन है और खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान क्यों लाना चाहिए। ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਈਮਾਨ ਜੇ ਉਹ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਕੌਣ ਜੇ, ਤੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਜਾਣ ਜਾਈਏ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਕੌਣ ਜੇ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਈਮਾਨ ਕਿਉਂ ਰੱਖੀਏ। ਅੱਜ ਦਾ ਈਮਾਨ ਇਹ ਵਾ। ਸੋ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣੀਏ, ਮੈਂ ਯੋਹੰਨਾ ਦੀ ਇੰਜੀਲ ਤੇ ਉਹਦੇ 9ਵੇਂ ਬਾਬ ਚੋਂ ਉਰਦੂ ਦੀ ਬਾਈਬਲ ਚੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ पढ़ांगा। और लिखा है कि फिर उसने जाते वक्त एक शख्स को देखा। किसने? यीशु ने जाते वक्त एक शख्स को देखा जो जन्म का अंधा था, जो पैदा ही अंधा हुआ था, जिसकी आंखें नहीं थी, जो पैदाइश से ही देख नहीं सकता था। और लिखा है कि और उसके शागिर्दों ने उससे पूछा, क्या रबी, किसने गुनाह किया था जो ये अंधा पैदा हुआ, इस शख्स ने या इसके मां बाप ने? यहां पर मैं रुकना चाहता हूं। अब शागिर्द जो हैं वो एक सवाल करते हैं खुदावंद यीशु से कि ये जड़ा बंदा जे जड़ा अन्ना पैदा होया सी, जड़ा शुरू तो ही अन्ना सी, इन्ने गुनाह कीता सी कि अन्ना पैदा होया, या फिर ਇਹਦੇ मां-बाप ने गुनाह कीता सी कि ਇਹਨੂੰ ਉਹਦੀ सजा मिली। ਅਸੀਂ बहुत दफा अपने आप ਨਾਲ भी ये सवाल करने हैं कि क्या मैंने कोई ऐसा गुनाह किया है जिस बात की मुझे सजा मिल रही है, या फिर ਅਸੀਂ कदी दूसरों ते भी इल्जाम या ताना लगाने हैं या उन्हां ते उंगली उठाने हैं कि शायद इन्हां नूं इस दुख दे विच या इस गल दी सजा मिल रही जे क्योंकि इन्हां ने गुनाह कीता जी। और बहुत दफा ते ਅਸੀਂ ਇਹ भी सुनते हैं बहुत सारे खादमां कोलों भी कि वो ये कहते हैं कि इन्हां ते इस तो ये आफत जे, इन्हां ते ये बीमारी इस तो जे, इन्हां ते ये दुख इस तो जे, इन्हां ते तकलीफ या मुश्किल इस तो जे क्योंकि इन्हां ते खुदा दी लानत है या खुदा दी करस है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह इस गल दे मुकाबल बिल्कुल मुख्तलिफ जवाब दिंदे ने। इस तो मेरे अजीजों, कदी भी किसी दी गल ते यकीन ना करो, हमेशा बाइबल नू पढ़ो और बाइबल दे विच देखो कि की लिखा जे। यीशु मसीह अपने शागिर्दों से ये कहता है कि ना तो इसने गुनाह किया कि ये जन्म से अंधा पैदा हुआ, और ना ही इसके मां बाप ने गुनाह किया कि जो इसको इसकी सजा मिली, उसकी सजा मिली कि ये जन्म से अंधा पैदा हुआ। अजीजों, इस बात को हमें याद रखना है कि खुदावंद जो है वो सजा देने वाला खुदा नहीं है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ये कहता है कि मैं दुनिया में इसलिए आया हूं ताकि मैं तुम्हें जिंदगी दूं, सजा नहीं दूं, जिंदगी दूं। यूहन्ना की इंजील उसका 3 बाब अगर आप गौर से पढ़ें तो वो ये कहता है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की है, यानी बाप ने, यानी खुदा ने जिन्हें पूरी कायनात नू तखलीक कीता जे, ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਜੇ, ਨਫ਼ਰਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਜੇ, ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਜੇ ਕਿ ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਇਕਲੌਤਾ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਬਖਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਕਿ ਜੋ ਕੋਈ ਈਮਾਨ ਲੈ ਕੇ। ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਕੰਡੈਮ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ नहीं लाना आया, बल्कि मैं ते खुशखबरी का पैगाम लेके आया। और फिर क्या कहता है
यीशु ने जवाब दिया कि ना इसने गुनाह किया ना था ना इसके माँ बाप ने, बल्कि ये इसलिए हुआ कि खुदा के काम उसमें जाहिर हो, यानी खुदा बजाते खुद जाहिर हो। क्योंकि अगर तुसी ओल्ड टेस्टामेंट यानी पुराना अहदनामा पढ़ो तो पता लगता जे कि बहुत सारे यहूदी ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਆਲਮ ਫਾਜ਼ਲ ਸਮਝਦੇ ਸਨ, ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਸਨ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਬਾਈਬਲ ਦਾ ਪਤਾ ਜੇ, ਸਾਨੂੰ ਹਰ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਆਉਂਦਾ ਜੇ, ਬਲਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਬਿਹਤਰ ਜਾਣਦੇ ਆ ਬਾਈਬਲ ਨੂੰ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਆ। ਬਲਕਿ ਉਹ ਨਾ ਸਿਰਫ ਇਹ ਸਮਝਦਾ ਸਨ ਕਿ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਨੇ, ਬਲਕਿ ਉਹ ਇਹ ਵੀ ਦਾਵਾ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹ ਜਾਣਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੇ ਕਿਹਾ कि इसलिए हुआ कि खुदा जाहिर हो, खुदा का बेटा जाहिर हो। लिखा है कि जिसने मुझे भेजा हमें उसके काम दिन ही दिन को करना जरूर है। वो रात आने वाली है जिसमें कोई शख्स काम नहीं कर सकता जब तक मैं दुनिया में हूं, दुनिया का नूर हूं। तीन बातें जल्दी जल्दी से हमें पता चलती हैं कि नंबर 1 कि खुदावंद जो है वो खुदावंद जो है वो खुदा की तरफ से भेजा गया है। खुदावंद का लफ्जी मतलब ये है जो खुदा से निकला हो या खुदा में पवित्र हो। खुदावंद का मतलब है पवित्र हुआ जो खुदा में है। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह ये कहते हैं कि मैं बाप से निकला हूं और आया हूं, क्योंकि बाप मुझ में है और मैं बाप में हूं। इसलिए खुदावंद और खुदा जो है वो एक है। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह कहता है कि मैंने इस जमीन पर और या मेरे आने का इस जमीन पर मकसद यह है कि मैं दुनिया को रोशनी दूं, दुनिया को नूर दूं, दुनिया को सजा नहीं दूं, दुनिया को गुनाहगार साबित नहीं करूं, बल्कि दुनिया को क्या करूं, नूर दूं। और लिखा है कि यह कहकर उसने जमीन पर थूका और थूक से मिट्टी सानी और वो मिट्टी अंधे की आंखों पर लगाई और उसे कहा कि जाकर उसमें धो ले, जाकर उसमें धो ले, उस हौज में धो ले। पस उसने जाकर धोया और वो बीना होकर वापस आया। पस पड़ोसी और जिन जिन लोगों ने उसको भीख मांगते देखा था कहने लगे कि ये वो नहीं जो बैठा भीख मांगा करता था। बाज ने कहा ये वही है और औरों ने कहा नहीं, लेकिन कोई उसका हम शक्ल है। उसने कहा कि मैं वही हूं। बस वो उससे कहने लगे फिर तेरी आंखें क्यों कर खुल गई? उसने जवाब दिया कि उस शख्स ने जिसका नाम यीशु है मट्टी सानी और मेरी आंखों पर लगाकर मुझसे कहा जाकर धो ले। बस मैं गया और धो कर बीना हो गया। उन्होंने उससे कहा वो कहां है? उसने यानी उस अंधे ने, उस जो जन्म से अंधा था, उसने कहा मुझे नहीं पता वो कहां है, मैं ये नहीं जानता कि वो कहां है। लोग उस शख्स को जो पहले अंधा था फरीसियों के पास ले गए और जिस रोज यीशु ने मट्टी सान कर उसकी आंखें खोली थी वो सब्बत का दिन था। अब यहां पर लिखा है कि वो सब्बत का दिन था क्योंकि पुराने अहदनामा में ये कानून था कि सब्बत के दिन कोई काम ना किया जाए। जो अपने आप को खुदा के ज्यादा नजदीक समझते थे, जो अपने आप को ये समझते थे कि हमें कलाम की सब बातों का पता है, जो अपने आप को ये समझते थे कि खुदा का हमें पता है कि खुदा क्या करता है, कब करता है और कैसे करता है, वो इस बात पर यकीन रखते थे कि अगर तेरी आंखें उस यीशु ने खोली हैं तो ये साफ जाहिर है कि वो खुदा की तरफ से नहीं है। क्योंकि अगर वो खुदा की तरफ से होता तो उसे खुदा के कवानीन का पता होता कि सब्बत के दिन लिखा हुआ है कि तू कोई काम ना करना। इसलिए उसने कहा फिर फरीसियों ने उससे पूछा कि किस तरह बीना हुआ? उसने उनसे कहा कि उसने मेरी आंखों पर मट्टी लगाई, फिर मैंने धो लिया और अब मैं बीना हूं। बस बात फरीसी कहने लगे ये आदमी खुदा की तरफ से नहीं, क्योंकि ये सब्बत के दिन को नहीं मानता। यहां पर बाइबल में लिखा है उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह पर इल्जाम लगाया, शक किया कि वो खुदा की तरफ से नहीं है, क्योंकि वो खुदा की बातों को नहीं मानता। क्योंकि वो लोग ये समझते थे कि खुदा जो है अगर उसने ये कवानीन बनाए हैं तो वो उन कवानीन को तोड़ नहीं सकता, उन कवानीन से बाहर जाकर कोई काम नहीं कर सकता। इस बात पर उनका ये यकीन था कि अगर वो खुदा को जानता, अगर वो आदमी खुदा की तरफ से होता तो वो सब्बत के दिन को मानता।
मगर बाज ने कहा कि गुनाहगार आदमी क्यों कर ऐसे मौजज़े दिखा सकता है। बस उनमें इख्तलाफ। उन्होंने फिर उस अंधे से कहा कि उसने जो तेरी आंखें खोली तो उसके हक में क्या कहता है। उसने कहा वो नबी है। नंबर 2, हमने यहां पर गौर किया है कि खुदावंद यीशु मसीह नबी था, that he was a prophet। नंबर 1 हमने सीखा है कि खुदावंद यीशु मसीह दुनिया में रोशनी देने के लिए आया, दुनिया में खुशी देने के लिए आया, दुनिया को एक उम्मीद देने के लिए आया। He was the light of the world। Bible says that he was the light of the world, and secondly that Bible says that he was a prophet। उस आदमी ने कहा कि वो नबी है। लेकिन यहां पर देखें कि फरीसी जो हैं वो इस बात पर यकीन नहीं करते, वो इस बात पर ईमान नहीं लाते, क्योंकि वो ये जानते हैं कि जो कुछ बाइबल में लिखा है वो यीशु नहीं मानता। क्योंकि अगर वो ये खुदा की तरफ से होता तो वो मानता कि सब्बत के दिन मौजज़ा करना या कोई काम करना या कोई मदद का काम करना रिवा नहीं है। लेकिन यहूदियों को यकीन ना आया कि ये अंधा था या बीना हो गया। फिर यहूदियों ने, उन फरीसियों ने, उन मजहबी लोगों ने उस आदमी पर शक करना शुरू कर दिया। यानी देखते हुए भी, सुनते हुए भी इस बात पर यकीन नहीं रखते कि वो अंधा था, अब उसे नजर आता है। वो इस बात पर ईमान नहीं रखते कि उसकी आंखें खुल गई हैं। लेकिन वो आदमी वो जो जन्म का अंधा था, वो बार बार उन्हें ये कहता है कि उसने मेरी आंखें खोली हैं। और फिर क्या हुआ, उसने ये पूछ लिया उनसे, ना पूछा, पूछ लिया कि ये तुम्हारा बेटा है, जिसे, सॉरी मैं आज जो है वो मिस कर गया। जब तक उन्होंने उसके मां बाप को जो बीना हो गया था बुलाकर उनसे ना पूछ लिया कि ये तुम्हारा बेटा है जिसे तुम कहते हो कि अंधा पैदा हुआ था, फिर वो अब क्यों कर देखता है। उसके मां बाप ने जवाब में कहा हम जानते हैं कि ये हमारा बेटा है। अब जो उनके मां बाप हैं, उस लड़के के मां बाप हैं, वो आकर उस हैकल में, उस चर्च में, उस जगह पर जहां पर इबादत की जाती थी, आकर इस बात की गवाही देते हैं कि हाँ ये हमारा ही बेटा है, हाँ ये जन्म से ही अंधा था। क्योंकि फरीसी जो हैं वो इस बात का यकीन करना चाहते हैं, इस बात पर बिल्कुल हतमी होना चाहते हैं कि ये वाकया ही जो लड़का है ये जन्म से अंधा था या नहीं। तो वो उसके मां बाप को बुलाकर उससे तफ्तीश करते हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह को नबी नहीं बल्कि झूठा साबित करें। वो ये चाहते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह पर इल्जाम लगाएं, क्योंकि वो खुदावंद यीशु मसीह को कबूल नहीं करना चाहते। अजीजों, आज भी दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो यीशु मसीह पर ईमान नहीं लाते, यीशु मसीह पर नुक्ताचीनी करते हैं, यीशु मसीह की हकीकत को नहीं मानते, उसके मौजज़ात को नहीं मानते, उसके कलाम को नहीं मानते। वो ये देखते हुए भी कि कितने लोग खुदावंद यीशु को मानने वाले हैं, कितने लोगों ने खुदावंद यीशु मसीह से शिफा पाई है, कितने लोगों ने ईमान से उसको कबूल किया है, इसके बावजूद वो इस बात की हकीकत को जानने की कोशिश नहीं करते या फिर जानना ही नहीं चाहते कि खुदावंद यीशु मसीह कौन है। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो एक हकीकत है अजीजों। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह कोई मफरूजा नहीं है। खुदावंद यीशु मसीह आया था, यीशु मसीह आया था, खुदावंद आया था, उसे सलीब दी गई थी, उसे मारा गया था, लेकिन खुदा ने उसको जिलाया और मुर्दों में से जिंदा किया और वो अब आसमान पर है। यहां पर वो मां बाप जिनका बेटा जन्म से अंधा था आकर फरीसियों को ये कहते हैं कि हां ये वाकया ही अंधा था और अब ये देखता है उसके, लेकिन ये हम नहीं जानते कि अब वो क्यों कर देखता है, ना ये जानते हैं कि किसने इसकी आंखें खोली। तो वो तो बालिग है, उसी से पूछो, वो अपना हाल आप कह देगा। यहां पर वो उसके मां बाप क्यों उस बेटे को चाहते हैं कि वो खुद बताए कि उसके साथ ये माजरा क्या हुआ और किसने उसकी आंखें खोली है। क्योंकि वो मां बाप जो थे वो डरते थे कि ये जो यहूदी हैं, ये जो मजहबी लोग हैं, ये कभी भी कबूल ना करेंगे कि अगर उनकी मुखालफत की गई, अगर ये कहा गया कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो नबी है, अगर ये कहा गया कि खुदावंद यीशु मसीह वो नूर है,
اگر یہ کہا گیا کہ خداوند یسوع مسیح زندگی کی روٹی ہے، جیسے بائبل بتاتی ہے، جیسے بائبل بتاتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ زندگی کا پانی ہے، جیسے بائبل میں مقدس میں بتاتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح ہمارا شافی ہے، وہ اس بات کی گواہی دینے سے ڈر رہے تھے۔ کیوں ڈر رہے تھے؟ بائبل میں بتاتی ہے کہ وہ اس لیے ڈر رہے تھے کہ یہ جو جنونی لوگ ہیں، یہ جو مذہبی لوگ ہیں، جو یہ سمجھتے ہیں کہ خدا کو صرف اور صرف یہ جانتے ہیں، کیونکہ یہ دراصل اندھے ہیں، دراصل ان کی آنکھیں بند ہیں، اور یہ آنکھیں بند ہوتے ہوئے بھی اس بات کا یقین نہیں کرتے کہ یہ اندھے ہیں، کیونکہ بائبل کی اس چیپٹر کی آخری آیت نہایت ہی خوبصورت اور طاقتور ہے، اور میں آپ کے ساتھ اس آیت پر تھوڑی سی روشنی ڈالوں گا۔ آخر میں لکھا ہے کہ یہ اس کے ماں باپ نے یہودیوں کے ڈر سے کہا، کیونکہ یہودی ایکا کر چکے تھے، اور اگر کوئی اس مسیح کے ہونے کا اقرار کرے تو عبادت خانہ سے خارج کر دیا جائے۔ اس واسطے اس کے ماں باپ نے کہا کہ وہ بالغ ہے، اسی سے پوچھ لو۔ عزیزو، آج بھی یہ جو خوف ہے، یہ جو ڈر ہے، جو مذہبی جنونیت ہے، یہ لوگوں پر چھا جاتی ہے اور ان کے اندھے پن کو اور زیادہ گہرا کر دیتی ہے۔ ان کے سامنے وہ دیوار بن کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ وہ جو جنونیت ہے، وہ جو مذہبی پن ہے، اور وہ اپنے آپ کو دوسروں سے اچھا اور بہتر جانتے ہیں، وہ اپنے آپ کو دوسروں سے زیادہ پاک جانتے ہیں، وہ اپنے آپ کو دوسروں سے زیادہ مذہبی جانتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم کو مذہب کا صحیح پتہ ہے، ہم کو صحیح خدا کا پتہ ہے۔ دراصل عزیزو، وہ اندھے ہوتے ہیں جن پر مذہبی جنون چھایا ہوتا ہے۔ وہ اصل میں ان باتوں کو بھول جاتے ہیں کہ خدا جو ہے اس کو آپ ایک باکس میں بند نہیں کر سکتے۔ خدا لامحدود خدا ہے، خدا جس نے کائنات کو تخلیق کیا ہے، خدا نے جس نے ہمیں بنایا ہے، وہ کچھ بھی کہیں بھی کر سکتا ہے۔ لیکن وہ جنونی لوگ خدا کی پہچان کو بھول کر لوگوں پر ظلم اور بوجھ لاد دیتے ہیں۔ یہاں پر وہ ماں باپ اس ڈر سے، اس خوف سے اس بات کو نہیں بتاتے، کیونکہ وہ یہ جانتے تھے کہ ان یہودیوں نے، ان مذہبی فریسیوں نے ہمیں دکھ دیں گے، ہمیں ہیکل سے نکال دیں گے، اور شاید ہمیں مار بھی ڈالیں۔ اور آج بھی اس دنیا میں میرے عزیزوں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مذہبی لوگ آج بھی دنیا میں ہلچل مچا دیتے ہیں، آج بھی لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، آج بھی لوگوں کی زندگیوں سے کھیلتے ہیں، بلکہ ان کو کاٹ ڈالتے ہیں، صرف اپنی مذہبی جنونیت کی وجہ سے۔ وہ خدا کو بھول جاتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ رب الفاج ہے، خدا جو ہے وہ قادر مطلق ہے، خدا جو ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ انسان کی عقل خدا کو سمجھ نہیں سکتی۔ بائبل میں لکھا ہے کہ اس کے خیالات اور ہمارے خیالات ایسے ہی ایک دوسرے سے دور ہیں، جیسے جتنا آسمان زمین سے اور جیسے زمین آسمان سے۔ پھر عزیزو، ہم لوگوں پر ظلم کرنے کی کوشش کیوں کرتے ہیں، یا ہم لوگوں پر کیوں الزام لگاتے ہیں، یا پھر ہم لوگوں پر کیوں یہ کہہ کر انگلی اٹھاتے ہیں کہ ان پر کسی کی لعنت یا کسی کرس کا سایہ ہے؟ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح اس بات کی مخالفت کرتے ہیں، وہ اس بات کو ظاہر کرتے ہیں کہ کبھی بھی کسی پر لعنت نہیں ہوتی، کبھی بھی کسی کو کسی کے گناہ کی سزا نہیں ملتی، بلکہ سزا دینے والا خدا ہے۔ اور وہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ اگر یہ بیٹا جو ہے، یہ جو لڑکا ہے جو ہے، یہ جنم سے اندھا پیدا ہوا تھا، تو اس میں کسی کا قصور نہیں ہے۔ آج بھی بہت سارے لوگ بہت ساری معذوریوں میں پیدا ہوتے ہیں، اور بہت سارے لوگ شاید باتیں بھی کرتے ہوں کہ شاید یہ اس لیے ہوا ہے کیونکہ انہوں نے کوئی گناہ کیا ہوگا۔ لیکن میرے عزیزو، آج میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ خدا جو ہے وہ رب الفاج رحیم خدا ہے، خدا جو ہے وہ کریم خدا ہے، خدا جو ہے وہ عظیم خدا ہے، خدا جو ہے وہ مہان ہے۔ آپ کی اور میری عقل اسے اپنے اس دماغ میں بند نہیں کر سکتی، آپ کی اور میری عقل اسے سمجھ ہی نہیں سکتی۔ اس لیے میرے عزیزو، دوسروں پر الزام لگانا چھوڑ دیں، دوسروں کو نشانہ بنانا چھوڑ دیں، بلکہ خدا سے اپنا تعلق بنائیں، خدا سے بات کریں، اور خدا آپ کو بتائے گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ آپ اس مذہبی جنونیت سے نکل آئیں۔ یہ صرف مذہبی جنونیت ان یہودیوں پر نہیں تھی، بہت سارے مسیحی بھی اس مذہبی جنونیت کے انڈر ہیں، اس پر جنون ان پر چھا گئی ہے، اور وہ دوسروں کو
اپنے سے بہتر نہیں سمجھتے، جبکہ بائبل یہ کہتی ہے، پالوس رسول کہتا ہے کہ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر نہ جانو بلکہ دوسروں کو اپنے سے بہتر جانو۔ اس لیے میرے عزیزوں، میرے عزیز مسیحی بھائیوں اور بہنوں، برائے مہربانی اس کلام کو پڑھے اور دوسروں پر الزام لگانا چھوڑ دے، کیونکہ یہ خداوند یسوع مسیح کا کلام نہیں ہے۔ اور پھر وہ بندہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے پس انہوں نے اس شخص کو جو اندھا تھا دوبارہ بلا کر کہا، خدا کی تمجید کر، ہم تو جانتے ہیں کہ یہ آدمی گناہ گار ہے۔ اور وہ الزام لگاتے ہیں، وہ پھر کہتے ہیں کہ ہم پاک ہیں، تو گناہ گار ہے، ہم ٹھیک ہیں، یسوع مسیح غلط ہے۔ لیکن آگے سے وہ کیا جواب دیتا ہے؟ اس نے جواب دیا، نہیں، میں یہ نہیں جانتا کہ وہ گناہ گار ہے یا نہیں، ایک بات جانتا ہوں کہ میں اندھا تھا، اب دیکھتا ہوں۔ What a powerful verse! یہ میری سب سے زیادہ اس چیپٹر کی پسندیدہ آیت ہے۔ اس نے کہا کہ میں اندھا تھا لیکن اب میں کیا ہے؟ دیکھتا ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ اس نے میری آنکھوں کو کھولا ہے، اس نے اس اندھیرے کو میری زندگی سے نکال ڈالا ہے، اس نے اس روشنی سے مجھے بھر دیا ہے جس روشنی سے اب میں حقیقت کو دیکھ سکتا ہوں۔ بہت دفعہ ہم مذہبی اندھے ہوتے ہیں، بہت دفعہ ہم پر وہ جنونیت چھائی ہوتی ہے، بہت دفعہ ہم اپنے آپ کو اتنا دوسروں سے بہتر جانتے ہیں اور دوسروں کو کہتے ہیں کہ تیرا یقین، تیرا ایمان غلط ہے، اور اپنے آپ کو ہمیشہ درست اور ٹھیک ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن خداوند یسوع مسیح کیا کہتا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ پھر انہوں نے اس سے کہا کہ اس نے تیرے ساتھ کیا کیا، کس طرح تیری آنکھیں کھولی؟ اس نے انہیں جواب دیا، میں تم سے کہہ چکا ہوں اور تم نے نہ سنا، دوبارہ کیوں سننا چاہتے ہو؟ کیا تم بھی اس کے شاگرد ہونا چاہتے ہو؟ ابھی بھی انہیں یقین نہیں، اور وہ بار بار اس سے پوچھتے ہیں، اور وہ انہیں کہتا ہے کہ میں نے تمہیں پہلے بھی بتایا ہے، میں نے تمہیں پہلے بھی سنایا ہے یہ قصہ کہ کس طرح میری آنکھیں کھلی ہیں، لیکن تم بار بار اس بات کو کیوں پوچھتے ہو؟ ہم بار بار دوسروں پر الزام لگانے کی کوشش کرتے ہیں، ہم بار بار ان چیزوں کو ڈھونڈتے ہیں، ہم بار بار کوشش کرتے ہیں کہ کسی طریقے سے ہمیں کوئی نہ کوئی چیز مل جائے جس سے ہم دوسروں کو غلط ثابت کریں، دوسروں پر الزام لگائیں، دوسروں کو اپنے آپ سے کمتر ثابت کریں۔ میرے عزیزوں، ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ وہ اسے برا بھلا کہہ کر کہنے لگے کہ تو ہی اس کا شاگرد ہے، ہم تو موسیٰ کے شاگرد ہیں، ہم جانتے ہیں کہ خدا نے موسیٰ کے ساتھ کلام کیا، مگر اس شخص کو نہیں جانتے کہ کہاں کا ہے۔ بہت دفعہ ہم کہتے ہیں کہ اس کتاب کو ہم جانتے ہیں، ہم ان حکموں کو جانتے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ ورشپ کیسے کی جاتی ہے، ہم جانتے ہیں کہ دعا کیسے کی جاتی ہے، ہم جانتے ہیں کہ روزہ کیسے رکھا جاتا ہے، ہم جانتے ہیں کہ چرچ میں کیا ہوتا ہے اور چرچ میں کیا کرنا چاہیے۔ ہم بہت دفعہ اس خدا کو بہت محدود کر دیتے ہیں اور اپنے آپ کو، اپنی اس جنونیت کو صحیح ثابت کرنے کے لیے ہم لوگوں کو کمتر اور چھوٹا بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ ہمیں آزاد کرتا ہے، ان باتوں سے، ان مفروضات سے آزاد کرتا ہے، ان روایتوں سے آزاد کرتا ہے، اس مذہبی جنونیت سے آزاد کرتا ہے۔ اس لیے خداوند کا کلام کہتا ہے کہ جو کوئی اس پر ایمان لاتا ہے وہ پھر گناہ کا غلام نہیں بلکہ وہ آزاد کر دیا گیا ہے۔ اور اس آدمی نے جواب میں اسے کہا، یہ تو تعجب کی بات ہے کہ تم نہیں جانتے کہ وہ کہاں کا ہے، حالانکہ اس نے میری آنکھیں کھولی ہیں۔ وہ یہ کہتا ہے کہ اگر تم زیادہ مذہبی ہو، اگر تم اس کتاب کو جانتے ہو، اگر تم واقعہ ہی خدا کو جانتے ہو، تو تمہیں تو پتا ہو جانا چاہیے، پتا چل جانا چاہیے کہ یہ بندہ جس نے میری آنکھیں کھولی ہیں یہ کون ہے۔ کیونکہ بائبل آگے ہمیں بتاتی ہے کہ ہم جانتے کہ خدا گناہ گاروں کی نہیں سنتا، لیکن اگر کوئی خدا پرست ہو اور اس کی مرضی پر چلے تو وہ اس کی سنتا ہے۔ اور وہ شخص جو ہے جو جنم کا اندھا تھا وہ کہتا ہے کہ اگر واقعہ ہی تم اچھے مذہبی ہو، اگر واقعہ ہی تم خدا کو جانتے ہو تو تمہیں خدا کے کلام کی پہچان ہونی چاہیے، کیونکہ خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ خدا گناہ گار کی نہیں سنتا بلکہ وہ راست باز کی سنتا ہے۔ لیکن اس نے مجھے اچھا کیا ہے،
उसने मेरी आंखें खोली हैं, इसके बावजूद तुम उसे गुनाहगार कहते हो। इसके बावजूद तुम इंसान की कदर नहीं करते, बल्कि अपनी उन रस्मों और रवाजों की ज्यादा कदर करते हो। वो उनको कहता है कि अगर तुम वाकई इंसान की अहमियत को, इंसान की उस अफादियत को जानते, तो तुम जरूर जानते कि जिसने मेरी आंखें खोली हैं वो कौन है। तो आगे लिखा है कि दुनिया के शुरू से ही कभी सुनने में नहीं आया कि किसी ने जन्म के अंधे की आंखें खोली हो। हालेलुया। कोई भी यीशु के अलावा यह काम नहीं कर सकता, बिकॉज ही इज द लाइट ऑफ द वर्ल्ड। क्योंकि वो सरापा रोशनी है, क्योंकि वो नबी है, क्योंकि वो जिंदगी की रोटी है, क्योंकि वो जिंदगी का पानी है, क्योंकि वो आपका और मेरा शाफी है। यह है यीशु जिसने अपने आप को अपनी परवाह ना करते हुए अपनी जान का नजराना उस सलीब पर दिया है ताकि हम जिंदगी पाएं। अगर आप ये सोच रहे होंगे कि यीशु कौन है, तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि यीशु जो है वो खुदा का जिंदा खुदा का बेटा है। यीशु जो है वो एक नबी है। यीशु जो है वो जिंदगी की रोटी है। रोटी से इंसान नहीं मरता। आपने बहुत सारे लोगों, मुल्कों की कहानियां सुनी होंगी, मुल्कों की खबरें सुनी होंगी। कहीं भी किसी भी जगह कोई रोटी से नहीं मरता, लेकिन खुदा यीशु मसीह कहता है कि जिंदगी की रोटी मैं हूं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि वो आपकी रूहानी खुराक है। जिस्मानी तौर पर इंसान खाने की कमी से नहीं मरता, बल्कि वो जो नफ्सियातन उस पर छाया होता है, वो गम जो है, वो परेशानियां जो हैं, वो जो दुख हैं, वो जो शायद बुरी रूहें उस पर छाई होती हैं, उसकी वजह से उसकी जान निकल जाती है, वो मर जाता है, वो हलाकत में चला जाता है। लेकिन खुदा यीशु मसीह कहता है कि मैं जिंदगी की रोटी हूं, मैं उसका हल हूं। अगर जो कोई उस पर ईमान लाता है, उसको रोशनी मानता है, उसको खुदा का नबी मानता है, उसको खुदा का बेटा मानता है। अब बेटे की बात यह है कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि खुदा के बच्चे नहीं है। मेरे अजीजों, आज आपको यह भी बताना चाहता हूं कि खुदा यीशु मसीह बगैर बाप के पैदा हुआ था। वो कमवारी से पैदा हुआ था, क्योंकि लिखा है कि पाक रूह कुद्स मरियम पर आया और वो हामला हुई। खुदा यीशु मसीह रूहानी बेटा है, जिस्मानी नहीं, क्योंकि वो जिस्म की ख्वाहिश से नहीं, बदन की ख्वाहिश से नहीं, बल्कि रूह से पैदा हुआ है। वो सरापा रूह है, वो सरापा पाक है और उसमें कोई गुनाह नहीं है। इसलिए कोई उसे गुनाहगार साबित नहीं कर सकता। तो खुदा ने उसको अपना प्यारा बेटा कहा है, वो खुदा का प्यारा बेटा है। और आगे लिखा है कि अगर ये शख्स खुदा की तरफ से ना होता तो कुछ ना कर सकता। वो इंसान वो जो जन्म का अंधा था, वो जन्म का अंधा था, वो कहता है कि मैं ये मानता हूं कि ये खुदा की तरफ से है। क्यों? और ना ये गुनाहगार है, क्योंकि गुनाहगार की खुदा नहीं सुनता। और अगर ये खुदा की तरफ से ना होता तो फिर मुझे शिफा कैसे देता? शिफा जो है वो खुदा का नूर ही देता है, वो यीशु ही दे सकता है। वो शिफा खुदा ही की तरफ से आ सकती है, इंसान की तरफ से शिफा नहीं आती। मैं आपको शिफा नहीं दे सकता, सिर्फ और सिर्फ यीशु का नाम आपको शिफा दे सकता है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जो कोई उसके नाम को पुकारेगा वो उसे बचाएगा और छुड़ाएगा और उसे खुशहाली और खुशी बख्शेगा। आगे लिखा है कि उन्होंने जवाब में उससे कहा कि तू तो बिल्कुल गुनाहों में पैदा हुआ है, तू हमको सिखाता है। उन्होंने उसे बाहर निकाल दिया। जब वो इस बात को बर्दाश्त ना कर सके तो उन्होंने उस पर भी इल्जाम लगा और उसे कहा कि तू गुनाहगार है। हम भी बहुत दफा ऐसा ही करते हैं, हम दूसरों को इल्जाम लगाते हैं, हम दूसरों से जुदा हो जाते हैं, क्योंकि हम अपने आप को, अपनी उस गलती को तस्लीम नहीं करते, अपनी उस कमजोरी को देखना नहीं चाहते, बल्कि दूसरों को उन पर अपनी कमजोरी और अपना गुनाह मुसल्लत कर देते हैं और उनको गलत और बुरा साबित करने की कोशिश करते हैं ताकि अपने आप को दुरुस्त साबित करें। बिल्कुल गलत है, जो बिल्कुल गलत है। और आगे लिखा है कि यीशु ने सुना, उन्होंने उसे बाहर निकाल दिया है। तब और जब उससे मिला तो कहा कि तू खुदा के बेटे पर ईमान लाता है। जब कोई किसी को बाहर निकाल देता है जिसका कोई नहीं होता,
اس کا خداوند یسوع مسیح ہوتا ہے. ہم بہت دفعہ لوگوں سے جدا ہو جاتے ہیں, بہت دفعہ ہم لوگوں کو چھوڑ دیتے ہیں, لیکن میرے عزیزو آج میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں, جو ایک دوسرے کو چھوڑ دیتا ہے, جو ایک دوسرے سے جدا ہو جاتا ہے, جو اپنے آپ سے دوسروں کو جدا کر لیتا ہے, میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جس کا کوئی نہیں ہوتا اس کا خدا ہوتا ہے. جب انہوں نے اسے باہر نکال دیا, جب انہوں نے اس پر الزام لگایا کہ وہ گناہ گار ہے, تو کیا ہوا کہ اس نے یسوع کو دیکھا اور یسوع نے اسے قبول کیا, اور لکھا ہے اس نے جواب میں اسے کہا, اے خداوند وہ کون ہے کہ میں اس پر ایمان لاؤں؟ یسوع نے اسے کہا کہ تو جسے دیکھتا ہے وہ تجھ سے باتیں کرتا ہے, وہی ہے. اور اس نے کہا, اے خدا میں ایمان لاتا ہوں, اسے سجدہ کیا. اور یسوع نے کہا کہ میں دنیا میں دعوت کے لیے آیا ہوں تاکہ جو نہیں دیکھتے وہ دیکھیں اور جو دیکھتے ہیں وہ اندھے ہو جائیں. جو فریسی اس کے ساتھ تھے اس نے یہ باتیں سن کر اسے کہا, کیا ہم بھی اندھے ہیں؟ یہ وہ آیت ہے. یسوع نے اسے کہا, اگر تم اندھے ہوتے تو گناہگار نہ ٹھہرتے. کہتا ہے کہ اگر کوئی یہ قبول کر لے کہ میں کمزور ہوں, اگر کوئی یہ قبول کر لے کہ میں گناہگار ہوں, اگر کوئی یہ قبول کر لے ہاں میں سیکھنا چاہتا ہوں, میں خدا کو پانا چاہتا ہوں, میں خدا کو جاننا چاہتا ہوں, تو یسوع مسیح کہتے ہیں کہ وہ ضرور جانے گا. لیکن اگر کوئی یہ مذہبی جنونیت لے کر اپنے آپ کو یہ کہے کہ میں دیکھتا ہوں, میں سب کچھ جانتا ہوں, میں خدا کو دیکھتا ہوں, میں جانتا ہوں, میں کلام کو سب کچھ جانتا ہوں اور مجھے پتا ہے کہ خدا کیا چاہتا ہے, خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ وہ اس پر الزام لگ چکا, کیونکہ وہ اپنے آپ کو درست نہیں کرنا چاہتا, وہ حقیقت کو نہیں دیکھنا چاہتا, وہ حقیقت سے دور رہنا چاہتا ہے. میرے عزیزو آج میں آپ کو یہ انکرج کرنا چاہتا ہوں, آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح ہی دنیا کا نور ہے, خداوند یسوع مسیح ہی زندگی کی روٹی ہے, خداوند یسوع مسیح ہی زندگی کا پانی ہے, خداوند یسوع مسیح ہی آزاد کرنے والا ہے, خداوند یسوع مسیح ہی چھڑانے والا ہے, خداوند یسوع مسیح ہی زندگی دینے والا ہے. جیسے پطرس کہتا ہے, خداوند اب ہم کس کے پاس جائیں کیونکہ زندگی کی باتیں تو تیرے پاس ہیں. خداوند یسوع مسیح پاک نبی ہے, یہ خداوند یسوع مسیح خدا تعالیٰ کا اکلوتا بیٹا ہے, اور خداوند یسوع مسیح ہی مسایہ ہے, خداوند یسوع مسیح ہی بچانے والا ہے, اور وہی واپس آنے والا ہے. اس لیے عزیزوں اگر آپ چاہتے ہیں کہ خداوند آپ کو برکت دے, اگر آپ اس کو جاننا چاہتے ہیں تو اس پر ایمان لائیں, اس پر یقین کریں, اس پر بے یقینی سے نہ دیکھیں, بلکہ اگر آپ اس پر یقین کریں گے تو وہ آپ کو ضرور بچائے گا, آپ کو ضرور چھڑائے گا. آپ کو اس کے ساتھ تعلق رکھنے کی ضرورت ہے, آپ کو اسے اپنی زندگی میں بلانے کی ضرورت ہے, اور وہ آئے گا, وہ آپ کو برکت دے گا, وہ آپ کو شفا بخشے گا, کیونکہ کلام مقدس کہتا ہے کہ وہ شافی ہے. اور ایک بات یاد رکھیں کہ کسی پر الزام نہ لگائیں, کسی پر یہ نہ کہیں کہ تم پر یہ لعنت ہے, تم پر اس بات کا سایہ ہے. آپ اس کے لیے دعا کریں, آپ اس کو خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بتائیں, اور خداوند یسوع مسیح اسے آزاد کرے گا. آج میں آپ کے ساتھ دعا کرنا چاہتا ہوں, اور میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ مل کر دعا کریں. زمین اور آسمان کے خالق اور مالک زندہ خدا, میں اپنے ان تمام بھائیوں کے لیے, بہنوں کے لیے جو دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, ان کے لیے تیرا مکاشفہ چاہتا ہوں, تیری حضوری مانگتا ہوں, ان کے گھروں میں, ان کے خاندانوں کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں. باپ آسمانی تیرا نور چاہتا ہوں, تیری روشنی چاہتا ہوں, تیری زندگی چاہتا ہوں, کیونکہ تو زندگی کا منبع ہے. اے زندہ خدا, جو دیکھ رہے ہیں, جو سن رہے ہیں, اے میرے زندہ خدا, یسوع کے نام میں انہیں شفا بخش, یسوع کے نام میں انہیں برکت دے, یسوع کے نام میں انہیں آزاد کر, یسوع کے نام میں باپ آسمانی ان کے گھروں میں خوشحالی, محبت اور پیار پیدا کر, تاکہ خدا وہ کسی پر الزام نہ لگائیں بلکہ تجھے قبول کرتے ہوئے تجھ جیسا مزاج رکھیں, تاکہ تیرے نام کو عزت اور جلال ملے. آمین. میرے عزیزو, یوں ہی اس چینل کو دیکھتے رہیں اور ہمارے لیے دعا کرتے رہیں. اگر آپ کو دعا کی ضرورت ہے تو اس نمبر پر مجھے ٹیکسٹ کیجئے, یا پر آخر میں مجھے ای میل کریں, آپ کو ای میل بھی اس آخر میں ملے گا, اس پر ای میل آپ مجھے کر سکتے ہیں, یا اس نمبر پر آپ مجھے ٹیکسٹ کر سکتے ہیں دعا کے لیے. تو میری آپ سے ایک گزارش ہے کہ آپ گلوری ٹی وی کو ضرور سپورٹ کرنے کی کوشش کریں اگر آپ کر سکتے ہیں, تاکہ خداوند کا کام دن ہی دن میں مکمل کیا جائے. کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ وہ رات آتی ہے جب کوئی کام
نہیں کر سکے گا. خداوند آپ کو برکت دے. God bless you. آمین. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every